नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज हम डिस्ट्रिक्ट बार फैसलाबाद में मौजूद हैं और हमारे पास आज जनाब मलिक ग़ुलाम अब्बास नसवाना साहब मौजूद हैं जो कि चिन्योट सीट के लिए उम्मीदवार हैं। इनके हम ख़यालात जानेंगे और आप तक पहुंचाएंगे उनका पैगाम, जिसके पेश नज़र आप फ़ैसला कर सकेंगे कि आपके वोट का सही हकदार कौन है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, आपके वक्त देने का बहुत शुक्रिया। सर, आपसे पहला क्वेश्चन मैं ये करना चाहूँगा कि सर आपके साबका द्वार में जो सर आपकी अकॉम्प्लिशमेंट्स हैं, जो अचीवमेंट्स हैं, जो एहसन इक़दाम आपने किए हैं सर वकला, यंग वकला के लिए और तमाम वकला बरादरी के लिए अपने ज़िला में, सर काइंडली रहनुमाई फरमाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने पिछले दौर में डिस्ट्रिक्ट चिन्योट 2009 में बना, उसमें 2 तहसीलें मर्ज़ वजूद में आई, बवाना लालियाँ। वहाँ बवाना में एक जुडिशल कम्प्लेक्स बनवाया, एक वकील का रकबा था, वहाँ उनसे रिक्वेस्ट करके वहाँ आज वो अदालतें बन चुकी हैं और वकला के चैम्बर बन चुके हैं और वहाँ सिस्टम ऑन है। ये काम किया। उसके बाद हमारी तहसील लालियाँ है, उसमें हमने चीफ जस्टिस साहब को बुलाया और वहाँ भी हम बल्दिया के कमरों में जजेज़ और वकला बैठे थे। वहाँ हमारा कम्प्लेक्स अब तामीरात शुरू हैं, बन रहा है। इसके अलावा अपने डिस्ट्रिक्ट में चिन्योट के लिए हमने हमारी जो है प्रोसेस वो कंप्लीट होने वाला है। फिर मैं इस मौके पे बात ज़रूर करना चाहता हूँ कि फैसलाबाद बेंच के लिए हमने फैसलाबाद बार के साथ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आसिफ सईद खोसा साहब से टाइम लिया और हमने एक आसान मुतालबा वहाँ रखा कि हमारी कम अज़ कम दैरी यहाँ शुरू हो जाए फैसलाबाद में, जिसमें हमारा उन्होंने मुतालबा मंजूर करते हुए हमें रेफ़र किया चीफ जस्टिस लाहौर को। फैसलाबाद की कैबिनेट के साथ मैं वहाँ पहुँचा और वहाँ से यहाँ एक हमारा ऑफ़िस भी बन गया। इफ्तिताह का टाइम रखा गया, लेकिन उनकी रिटायरमेंट के बाद वो काम थोड़ा सा लेट हो गया। तो हमने काले कोट और वकला की फलाह बहबूद के लिए, आनर और इज़्ज़त के लिए जो भी काम किए हैं वो आज भी लोगों के सामने, बारों के सामने हैं। आवाम के रिलीफ़ को भी साथ साथ रखा। आम पब्लिक को, गरीब लोगों के लिए हमने कई कमेटियां बनाई, जिसमें फ्री जो ऐसे लोग हैं जो फ़ीस पे नहीं कर सकते, उनके लिए फ्री लीगल कमेटियां बनाई ताकि गरीब लोग भी इंसाफ के असूल के लिए वहाँ पहुँच सकें। बिल्कुल ठीक है सर। मेरा सवाल यह है कि बार का ओहदेदार होना, ये सर एक अज़ाज़ी एक रुतबा होता है सर, लेकिन ये देखने में आया है कि बहुत सारे कैंडिडेट्स वो रिपीट करते हैं बार बार, मतलब ये इसको सिलेक्शन के लिए वो इलेक्शन की तरफ आते हैं। सर प्लीज़ गाइड कीजिएगा आपके सर दोबारा से इलेक्शन लड़ने के पीछे सर क्या अगराज़ व मकासद हैं, कौन से ऐसे मामला हैं जो कि आप समझते हैं कि वो भी नामुकम्मल हैं, और अगर आप इस बार उम्मीदवार सेलेक्ट हो जाते हैं तो फिर आप क्या इक़दाम करेंगे? इसमें सूरत हाल ये होती है कि जिस सीट पे एक कैंडिडेट इलेक्शन कंटेस्ट करता है, उस ज़िले की सीट के लिए पहले मकामी बार्स में फ़ैसले किए जाते हैं कि इस सीट के लिए मुनासिब कैंडिडेट कौन है। हमारा डिवीज़न फैसलाबाद है, मेरा डिस्ट्रिक्ट चिन्योट है। चिन्योट में मैंने जितने इलेक्शन लड़े, बार की भाइयों के हुक्म पर लड़े, और अगर इंसान अल्लाह ताला के करम से जो इंसान होता है वो इंसानों की जो कदर करता है, वकील भाइयों की इज़्ज़त आनर करता है, उनके लिए वर्क करता है, तो अपनी अपनी बारें अपने अपने कैंडिडेट देती हैं। तो मेरा चिन्योट से तल्लक है। मैंने जितने भी इलेक्शन लड़े, बार के इजलास हुए, बार ने जनाब हमें हुक्म दिया कि आप हमारे लिए बेहतर काम कर सकते हैं। मैं अपनी मसरूफियत की वजह से बार की उस हुक्म को
قبول کرتے ہوئے پھر الیکشن لڑا، کیونکہ ماضی جو ہوتا ہے انسان کا کریکٹر، انسان کا ورک وہ سامنے ہوتا ہے۔ اب ایسا موقع ہے کہ میں نے چنیوٹ میں جتنے ہمارے پچھلی گروپنگ تھی تمام بھائیوں نے ایک پیج پہ یہ فیصلہ کیا ہے اور متفقہ کینڈیڈیٹ ہوں۔ اگر بار مجھے اتنا مجبور نہ کرتی، کوئی اور بھائی آ جاتا، تو ان حالات میں ہم نے کام کیا ہے، ہمارا ضمیر مطمئن ہے۔ ہم دن رات وکلاء کی فلاح و بہبود کے لیے فیلڈ میں ہیں۔ جب کوئی دوست یاد کرتا ہے ہم پیچھے نہیں ہٹتے۔ وکلاء کی عزت و آنر میں اضافہ ایک مثال ہے کہ میں نے اپنے ضلع میں پہلا ضلع کونسل کا جو چیئرمین ہے ایک وکیل کو پٹ کیا، جو بھاری اکثریت سے جیت گیا، بلکہ ان اپوز ہوا۔ اتنا میں نے اس کالے کوٹ کو وکلاء سیکٹر پہ بھی پاپولر کیا ہے۔ میں نے خود NA99 میں آزاد الیکشن لڑا، پبلک نے کالے کوٹ کی عزت کرتے ہوئے ایک وکیل صوبائی پہ کھڑا کیا جو جیت گیا، آزاد بالٹی نشان تھا۔ میں نے NA میں قومی کا الیکشن لڑا، مجھے آزاد حیثیت میں 74,000 ووٹ ملے۔ یہ ہے وہ اقدامات جن سے پبلک میں بھی کالے کوٹ کو پاپولر کرایا ہے، اور وکلاء جتنی بارز ایسوسیشن ہیں اس میں ہم نے پوری توجہ سے کام کیا ہے اور محنت کی ہے اور نوکری دی ہے۔ سر، پنجاب بار کا الیکشن یہ بہت مہنگا ہو گیا، اس بارے میں سر آپ کے کیا ویوز ہیں؟ میں عرض کرتا ہوں کہ پنجاب بار کونسل کا میں اپنی ذات کی بات کرتا ہوں کہ میرا الیکشن دوستوں کا الیکشن ہے، محبت کا الیکشن ہے۔ مجھے جو فیصل آباد بار سے پیار ملا، یقین کریں میں نے جتنے الیکشن لڑے فیصل آباد نے مجھے آنر اور عزت سے یہاں سے روانہ کیا، اور آج تک میں کسی بھی دوست کو مس نہیں کیا پورے ڈویژن میں۔ بالخصوص فیصل آباد کا میں بے حد ممنون ہوں، اور عام طور پر کہتا ہوں کہ فیصل آباد کے ساتھ میں دی گریٹ کا لفظ لگاتا ہوں کہ یہ ہماری ڈویژنل بار جو ہے اتنا مجھ سے پیار کرتی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ ہمیشہ انہوں نے مجھے ٹاپر میں جو ہے نا عزت دی ہے، کہ ووٹوں کے حساب سے جب بھی الیکشن ڈے ہوا ہے مجھے وہ محبت بھائیوں نے دی ہے کہ میں نے ہمیشہ فیصل آباد سے جتنے بھی الیکشن لڑے ہیں بھائیوں نے محبت کی ہے اور میں نے ٹاپ کیا ہے۔ جی بالکل ٹھیک ہے سر، آخر میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اپنے جو ووٹر وکلاء حضرات ہیں آپ ان کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ میں ایک پیغام یہ بھی دینا چاہتا ہوں کہ تمام جتنے ہمارے دوست جو پریکٹس یا ریگولر نہیں ہیں جناب، ان کے مسائل مثلاً وہ کچہری نہیں آتے، صرف ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے آتے ہیں، ہم ان سے بھی رابطے میں رہتے ہیں۔ ان کے معاملات میں بھی کوئی پرابلم ہو، کسی کی حق رسی ہو رہی ہو، کسی کے ساتھ سوسائٹی میں زیادتی ہو رہی ہو، تو ہم ان کو بھی اپنا بھائی سمجھتے ہیں اور ان کے ہر مشکل وقت میں ان کے کام آتے ہیں۔ تو میں ان بھائیوں سے بھی ہر الیکشن میں رابطے میں ہوں کہ اور وہ سیٹسفائی ہیں اور مجھ سے پیار کرتے ہیں، اور انشاءاللہ ان کی ہر امید پہ پورا اتریں گے۔ جی بالکل ٹھیک ہے۔ جی ناظرین، یہ تھے ہمارے ساتھ ملک غلام عباس نسوانہ صاحب، ان کا سیریل نمبر 4 ہے۔ ان کے جذبات، احساسات، خیالات آپ نے سن لیے۔ امید ہے انشاءاللہ آپ اپنے ووٹ کا بہترین استعمال کریں گے، اور جو کہ صحیح معنوں میں ہمارے معاملات کے ترجمان ہیں آپ ان کو پنجاب بار کی ممبرشپ کا تاج پہنائیں گے۔ شکریہ۔